बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में पूरी प्लानिंग के साथ एक वेल चीज इस्टेब्लिश की जा रही है कि मुल्क दिवालिया होने वाला है, मुल्क दिवालिया होने वाला है। बड़ी प्लानिंग के साथ ये चीजें चल रही हैं। अब इस सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान में मीडिया को यूज किया जा रहा है हर तरह से। इसमें एक कॉलम लिखा है जावेद चौधरी ने। जावेद चौधरी ने कॉलम लिखा, पहले आप जरा उनका कॉलम समझ से आपकी स्क्रीन पर चला, आपको बताते हैं। उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ इस वक्त सोचते हैं कि उन्होंने जल्दबाजी कर दी है, यानी हुकूमत लेने में। अगर वो जल्दबाजी ना करते तो इमरान खान को सियासी शहीद बनने का मौका ना मिलता, तो आज हालात मुख्तलिफ होते, यानी इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी आसमान पर पहुंच गई है वो ना होती। और उन्होंने कहा कि IMF ने जो नए मुआहदे से इनकार कर दिया है, सऊदी अरब ने दुआओं के अलावा कुछ भी नहीं दिया, और इस वक्त मुल्क दिवालिया होने वाला है। श्रीलंका जैसे हालात बन रहे हैं और इतने हालात खराब हो चुके हैं कि हम लोग पूरी तरह बर्बादी के दहाने पहुंच चुके हैं। अगर इस्टेब्लिशमेंट ने आगे बढ़कर किरदार ना अदा किया, यानी वो फौज को दावत दे रहे हैं। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें कि आगे बढ़कर आपने किरदार अदा ना किया तो सब कुछ तबाही के दहाने आ जाएगा और फसादात होंगे सड़कों पर। उन्होंने श्रीलंका का हवाला दिया कि श्रीलंका की एस्टैब्लिशमेंट ने होश के नाखून नहीं लिए थे, लिहाजा वहां पर सूरत हाल इतनी खराब हो गई थी कि पॉलिटिकल पोजीशन लोगों की, यानी आप देख लें, आपकी स्क्रीन पर मनाजिर चल रहे हैं कि लोगों ने गाड़ियां तक उनकी पानी में फेंक दी। उनके जो वजीर आजम है वो भागे, रिजाइन कर दिया, सब छुपते फिर रहे हैं। उन्होंने कई मिनिस्टर को पकड़ लिया, यानी लोग सड़कों पर आगे, खाना जंगी का माहौल है। करेंसी उनकी बिल्कुल डीवैल्यू हो चुकी है, बैंकरप्ट हो चुका है, दिवालिया हो चुका है। और इस सूरत हाल ने बड़ा एक कॉलम लिखा जिस पर उन्होंने नवाज शरीफ को बताया। असल में अब इसका मकसद समझ ले। देखिए, नवाज शरीफ असल में तंग आ गए हैं और आसिफ जरदारी बार बार उनको कह रहे हैं कि मेरी डील साइन हो गई है, मेरी डील साइन है, और इसी के तहत वो शहबाज शरीफ को हुकूमत उन्होंने बनवाई। उन्होंने नवाज शरीफ को कहा कि आपने किसी से हुकूमत नहीं तोड़नी। शहबाज शरीफ ऑलरेडी कह चुके हैं कि हुकूमत, यह निज़ाम नहीं चला, डॉलर 192 पर चला गया है। अब असल में ये जो लोग हैं ये फौज को दावत दे रहे हैं और बार बार नवाज शरीफ के हवाले से जो बात की जा रही, मलबा वो डाल रहे हैं सारे का सारा एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर कि आप लोगों ने ये सारा कुछ किया है, आप लोग आकर संभाले, नहीं तो श्रीलंका जैसे हालात होंगे। और बार बार उनको कह रहे हैं कि वहां एस्टैब्लिशमेंट ने गलती की थी, तो लोग अपनी फौज के खिलाफ हो गए थे, एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ हो गए थे। आप सिर्फ एक चीज देखिए, पाकिस्तान के अंदर 1.5-2 महीने में ऐसा क्या हुआ कि हम बिल्कुल बैंकरप्ट होने जा रहे हैं। देखिए, एक चीज आप समझ लीजिए, पाकिस्तान के हालात जितने मीडिया पर खराब दिख रहे हैं इतने हैं नहीं, लेकिन ये सच है कि शहबाज शरीफ के आने के बाद मुल्क बड़ा गर्क-उसका हो गया है। यानी महंगाई तो अरूज पर गई ही गई है। डॉलर का रेट प्लानिंग के साथ, माफिया जितना उन्होंने सस्ता डॉलर खरीदा और 192 पर चला गया। मिसाल के तौर पर देखिए, मुल्क के अंदर अरबों अरबों रुपए के डॉलर्स खरीदे गए और वो 180-82 के रेट के ऊपर खरीदे गए। जब वो 180-82 पर खरीदे गए, 192 पर चला गया है, तो सोचिए उन्होंने 10 रुपए को आप अरबों से मल्टीप्लाई कर ले तो ये तो कई अरब डॉलर्स बन जाते हैं। उन्होंने इतना पैसा मनीपुलेट करके कमाया। ये माफिया काम करता है और इस सूरत हाल में माफिया इतना स्ट्रांग है कि इमरान खान और शहबाज शरीफ जैसी हुकूमतें उनके आगे कुछ नहीं है। वो दुनिया की ताकतें कुछ नहीं कर सकती, तो ये तो कुछ भी नहीं कर सकते। लेकिन अब नवाज शरीफ अपने, असल में ये जो लोग हैं उनके जरिए इस्टेब्लिश कर रहे हैं चीजें कि जी मुल्क नहीं चल रहा, इस्टेब्लिशमेंट खुद आगे आ जाए। आसिफ जरदारी ने जब कहा तो नवाज शरीफ को कहा आप खुद संभालें हुकूमत, हम पीछे हट जाते हैं, हमने ये गंद कलक अपने मुंह पर नहीं मलनी। और दूसरी आप देख ले कि मरियम ने भी यही बात की, हालात इनके कंट्रोल में नहीं आ रहे, लेकिन नवाज शरीफ को बार बार कहा गया कि अगर आप हुकूमत छोड़ते हैं तो फिर अब आपके लिए नुकसानदेह होगा, ये याद रखिएगा। अब वो धमकी समझ रहे हैं, कुछ भी समझ रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ खुश नहीं है। अब मुल्क का जरा हाल देखिए कि मरियम नवाज, आप जरा अंदाजा कर ले कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ जिनके ऊपर गद्दारी की बातें होती हैं, करप्शन और क्या कुछ नहीं, अब नवाज शरीफ लंदन में बैठकर फैसला करेंगे कि पाकिस्तान में आर्मी चीफ किसने लगना और किसने नहीं लगना। अब असल में नवाज शरीफ को समझ नहीं आ रही कि मैंने करना क्या, मैं तो फंस गया हूँ, मुझे तो आसिफ जरदारी ने आकर फंसाया है, मेरे तो हाथ से सारी चीजें निकल चुकी है। ये असल में इस वक्त सूरत हाल जो चल रही है वो हालात खराब है, मामलात बहुत ज्यादा खराब है। मुल्क इस वक्त दिवालिया हुआ पड़ा है इनके मुताबिक। देखिए, पूरी तरह एक प्लान किया जा रहा है। अमेरिका
بالکل سری لنکا جیسے حالات پیدا کرنا چاہتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان تیل لے رہے تھے, چیزیں اسٹیبلش تھی, چیزیں بہتر چل رہی تھی, اور اس کے بعد ملک آگے جانا تھا. ظاہر سی بات ہے ملک کے اندر مہنگائی کم ہوتی. اب پلاننگ کے ساتھ پاکستان کے اندر حالات ایسے پیدا کیے جا رہے ہیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ملک برباد ہو گیا, بالکل سڑکوں پر آنے والا ماحول ہے. اور پھر یہ کہہ رہے ہیں, اصل میں اسٹیبلشمنٹ کو پیغام جاوید چودھری نے دیا اپنے کالم کے ذریعے کہ عمران خان جب آ گیا تو ملک پوری طرح بینکرپٹ ہو جائے گا, آپ آ کر سنبھال لو. اور کہہ رہے ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے کچھ نہ کیا تو پھر یہ ملک نہیں بچنا, ہمارا سری لنکا سے برا حال ہوگا. اب بتائیے کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے. نجم سیٹھی گفتگو کرتا ہے کہ فوج تقسیم ہے, 5 جرنیل ادھر ہے, کچھ ادھر ہے, کوئی ایکشن نہیں. حامد میر جنرل فیض کے اوپر تنقید کرتا ہے, کہتا ہے اس کی بیوی نے گولی ماری, کوئی ایکشن بالکل نہیں. نواز شریف جنرل فیض کے اوپر تنقید کرتا ہے, کوئی ایکشن بالکل نہیں. مریم نے گالیاں دی, کوئی ایکشن بالکل نہیں. آصف زرداری نے کہا کھڈے لائن لگا دیا ہے, کوئی ایکشن بالکل نہیں, اور کہا یہ نامناسب ہے. آئی ڈی جی آئی اس پہ نے کہا کہ نامناسب ہے. بس یہاں تک بات ختم. لوگ کہہ رہے ہیں آپ ان کو اٹھا لیں, بھیجے ویگو ڈالا ان کے گھروں کے باہر, اٹھائیں ان کو. عام پاکستانی کرے گا تو یہی صورتحال ہوتی ہے. ان کو چھوٹ کس نے دی ہوئی ہے؟ صرف اتنا بتا دیں ان کو چھوٹ کیا ہے, کس وجہ سے, کون دے رہا ہے ان کو چھوٹ؟ ملک دیوالیہ ہوا پڑا ہے ان لوگوں کی وجہ سے, ان کی حرکتوں کی وجہ سے. لیکن یہ اصل میں پوری طرح ظاہر سی بات ہے, جب آپ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر چڑھ کر آئیں گے تو پھر کوئی بھی آپ کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا. امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کا اثر ڈالرز میں ہے, اور ڈالرز دے کے کسی کو بھی کچھ بھی کر سکتے ہیں. ملک اس وقت پوری طرح تباہ ہو رہا ہے. دیکھیں پاکستان کے اندر مایوسی اتنی زیادہ ہے کہ آصف زرداری نے یہ جو مطلب اس کا کہا تھا کھڈے لائنز کا مطلب تھا کہ فوج کے اندر تقسیم ہے, آدھے جرنیل ایک طرف ہے, آدھے ایک طرف ہے. یہ اصل میں اس کا مطلب تھا. اور اس کے بعد نجم سیٹھی نے تو کلیئرلی کہا کہ 5 جرنیل ایک طرف ہے اور باقی ایک طرف ہے. ان کے خلاف ایکشن نہیں ہو سکتا. یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے بندے, اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اتنی سٹرونگ ہے کہ پاکستان کے اندر جتنا مرضی کوئی آسمان پر بھی بیٹھا ہوا کوئی طاقتور شخص ہوگا وہ بھی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. امریکہ کا مسئلہ یہی ہوتا ہے. دیکھیے چائنا کی صورتحال یہی تھی کہ چائنا کبھی پاکستان کا برا نہیں چاہتا تھا. ایک پلاننگ کے ساتھ نیریٹو بنایا گیا تھا کہ چائنا پاکستان کو قرضوں میں جکڑا ہے, پاکستان کو بچا رہا ہے کہ پاکستان اس کو اپنا لینڈ بیچتے. یہ بڑی پلاننگ کے ساتھ پروپیگنڈا کیا جاتا تھا. اب آپ دیکھ لیجئے جاوید چودھری کھل کر دعوت دے رہے ہیں فوج کو, اسٹیبلشمنٹ کو, کہ عمران خان دھرنا دینے والا, تم آؤ اور آ کر اس کو ٹیک اوور کر لو. اب بتائیے کہ ملک کدھر جا رہا ہے؟ فوج ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے رہی, عدالتیں ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے رہی, ایجنسیاں ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے رہی. اس لیے کیونکہ یہ جتنے بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کے رابطے جا کر اینڈ کے اوپر واشنگٹن سے ملتے ہیں, چاہے انڈائریکٹلی ملے. یعنی اگر آپ دیکھ لیں کسی کے ملک ریاض سے تعلقات ہیں, کسی کے میاں منشا سے تعلقات ہیں, آپ ان لوگوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. بگڑتا تو عام آدمی کا. عام آدمی ذرا ایک گالی دے, کہے صرف عام آدمی اتنا کہہ دے کہ جنرل فیض کو کھڈے لائن لگا دیے, وہ آج نہیں تو کل ایف آئی اے کے ہتھے چڑھ جائے گا, پھر وہ اپنی ضمانتیں کراتا پھرے گا. ان لوگوں کو کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا. یہ لوگ اس ملک کے مالک بنے بیٹھے ہوئے, اور یہ مافیا ہے, اور اچھا خاصا یہ مافیا چلا گیا تھا. لیکن مسئلہ یہ ہے پاکستان کے اندر امریکہ کے وفادار آج بھی یہی موجود ہیں, ان کے لیے کام کرتے ہیں. ظاہر سی بات ہے جب امریکہ کے وفادار یہاں پر موجود ہیں تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ پھر آپ مجبور ہو کر صرف آوازیں اٹھا سکتے ہیں, ان کے خلاف ایکشن نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ بڑے مضبوط ہیں, اور امریکہ کے ساتھ ان کے ڈائریکٹلی تعلقات ہیں. بچے, پیسہ, سب ان کا امریکہ میں پڑا ہوا ہے. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.